भाईजान, ओए भाईजान, एयरपोर्ट आ गया, ये देखेगा इधर, वो इधर तुमने उतरना है अभी। वही तुम सारा रास्ता रोता हुआ आए, क्यों रोती है इतना तुम गाड़ी में? वो बस जरा मैं पहली दफा माँ से जुदा हो रहा हूँ ना। लंबी जुदा 4 दिनों का प्यारी और बड़ी लंबी। जानता है साहब, जानता है, खुदा किसी का माँ से जुदा ना करे। वही किसी बच्चे को किसी माँ से जुदा ना करे, किसी माँ को किसी बच्चे से जुदा ना करे। वही से हम एक बात बतलाएगा तुमको। वो ये बात ऐसा है कि वतन में रूखा सूखा जो मिल जाए उसको खाकर माँ का गोद मैसर आ जाए, वो बेहतर है। वो उसके बदले के बाहर ममालिक में जाके वही धक्का खाने का। टैक्सी ड्राइवर का जुमला कानों के पर्दों को चीरता हुआ दिमाग पे सब्त हो गया था। सामान ट्रॉली में डालकर आगे बढ़ता गया। मनाज़िर ओझल होते जा रहे थे। ओ खुदाया, माँ के अल्फाजों का भरम तो रख रहा हूँ। इसमें मेरी कौन सी मर्जी है? मैं खुद कौन सा माँ को छोड़ के जाना चाहता था? मैं कब चाहता था कि अपनी गुड़िया से दूर चला जाऊं? मैं कब अपना मोहल्ला, अपनी बस्ती छोड़ने का रवादार था? मेरे खुदा, ये सब एक कुर्बानी है। या अल्लाह, मेरे दिल को हौसला दे, सब्र दे, ज़ब्त दे। न जाने इस वक्त माँ क्या कर रही होगी, गुड़िया कहाँ होगी, रो रही होगी, कहीं कोने में बैठी याद कर रही होगी मुझे। माँ मेरी तस्वीरों को सीने से लगाकर आंसू बहा रही होगी। गुड़िया, मेरी गुड़िया। भैया, तुम वापस आओगे ना? वादा करो तुम वापस आओगे। मैं वापस आऊंगा, मैं वापस आऊंगा, फिर अपने गाँव में उसी की छाँव में। पासपोर्ट दिखाइए। जी, एक मिनट सर, एक मिनट। मैं अपनी सोचों में इस कदर खोया हुआ था कि मुझे ये भी याद नहीं रहा कि कौन से कागजात हाथ में होने चाहिए और कौन से बैग में। खैर, थोड़ी देर में पासपोर्ट हाथ लगा तो मैंने उनके हाथ में वो पासपोर्ट थमा दिया और कागजात भी। थोड़ी देर मुताला करने के बाद उन्होंने पासपोर्ट वापस किया और कहा कि आप अंदर जा सकते हैं। मैंने कदम एयरपोर्ट के अंदर रख दिए। मैं दूर चला जाऊंगा जहाँ से, तब अपने पराए रोएंगे। अंदर दाखिल होते ही मुझे कुछ अपने इलाके के और लोग नज़र आए। वो भी मेरी तरह इस दुनिया के इस हिस्से को आजमाने के बाद एक नई दुनिया बसाने के ख्वाब में अपना मुल्क छोड़कर जा रहे थे। उनमें से 2 तो इंजीनियर्स थे। अपने मुल्क के नादिर जवाहरात की स्मगलिंग को रोकने वाला कोई ना था। कि आगे क्या कुछ होने वाला है कुछ नहीं पता था। कहाँ ठहरेंगे, मस्जिदें भी होंगी, आज़ानें भी सुनने को मिलेंगी, हलाल खाने को मिलेगा या सब्जी और दाल पे ही गुजारा होगा। एक मुहम्मा था जिसको सुलझाने के लिए ये रख्ते सफ़र बांधना ज़रूरी था। जिंदगी हर कदम एक नई जंग है, जिंदगी हर कदम एक नई जंग है। चल उड़ जा रे पंछी। जहाज़ में बैठते ही कुछ देसी शहजादे गम गलत करने में मसरूफ़ हो गए। शायद उन्हें कभी यकीन था नशा शराब में होता तो नाचती बोतल। कुछ शायद मेरी तरह जहाज़ में पहली दफ़ा बैठे थे। उन्हें जहाज़ के अंदर के प्रोटोकॉल का नहीं पता था। सीटों के दरमियान खड़े होकर बोलते हाथों की मश्क में मसरूफ़ हो गए।
آئلز میں سے گزرتی ہوئی فضائی میزبانوں کے چہرے پر ناگواری کے اثرات واضح دیکھے جا سکتے تھے۔ ہمیں یہ حیرتناک مناظر دیکھ کر اپنے ہم وطنوں پہ بہت شدت سے افسوس ہوا۔ بینکاک سے سڈنی کی فلائٹ تقریباً 8.5 گھنٹے کے فاصلے پہ تھی۔ وہی یادیں، بس یادیں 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 رہ جاتی ہیں، کچھ چھوٹی چھوٹی باتیں رہ جاتی ہیں، بس یادیں۔ جو منزل قریب آ رہی تھی اپنوں سے دوری کا احساس بڑھتا جا رہا تھا۔ یوں لگتا تھا اپنوں کو بہت دور چھوڑ آیا ہوں۔ بالآخر جہاز لینڈ کر گیا۔ ایک نئی سرزمین ہماری منتظر تھی۔ ہزاروں منتشر خیالات ذہن کی نہرنگیوں میں بھٹک رہے تھے۔ ایک خوف تھا، بے چینی تھی، غیر یقینی صورتحال کا سامنا تھا۔ جہاز سے باہر نکلتے یہ احساس ہو چلا تھا کہ آسٹریلیا میں ابھی تیسرے ممالک کے باسیوں کے لیے خاصی جگہ ہے۔ پاسپورٹ کنٹرول سے لے کر سامان کی وصولی تک دل دھک دھک کرتا رہا کہ خدا جانے اب کیا ہوگا۔ زندگی ہر قدم ایک نئی جنگ ہے، زندگی ہر قدم ایک نئی جنگ ہے۔ ایئرپورٹ سے باہر نکلتے ہی آسٹریلیا کچھ اپنا سا لگا، اور ویسے بھی ماں کی قربانیوں کا بھرم بھی تو رکھنا تھا۔ راستے میں محب علی، جن سے ہماری شناسائی ہوئی تھی، وہ ہمیں اپنے ساتھ نیو ساؤتھ ویلز کے ایک سبب لیکمبا میں لے گئے۔ لیکمبا شہر سے تقریباً 25 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا۔ لبنانی مسلمانوں کی ایک بہت بڑی تعداد یہاں مقیم۔ مزاح میں لوگ اسے لیکمبا بھی کہتے ہیں۔ یہاں کی مرغوب غذا حمص مع لحم، جس پہ انہوں نے ایک گیت بھی بنایا۔ يلا انا بحب اللحمة كتير whether it's there or here for the لحمة I drive an hour because لحمة gives me power chilling eating shish kebab I even eat it at my job۔ لیکمبا نیو ساؤتھ ویلز میں واقع ہے، جو کہ ایک اسٹیٹ ہے، سڈنی شہر ہے۔ اس وقت سڈنی میں پاکستانیوں کی تعداد آٹے میں نمک کے برابر ہے۔ محب علی ہمیں اخلاق بھائی کے گھر لے گئے۔ گھر چھوٹا تھا، صرف 2 کمروں کا، لیکن مکینوں کے دل بہت بڑے تھے، بہت کشادہ، ایک دوسرے کا درد جانتے تھے۔ رشتہ داری تو کوئی نہ تھی، مگر رشتے بنانا جانتے تھے۔ 2 کمروں کے اس فلیٹ میں 13 افراد پہلے ہی مقیم تھے، اور پھر ہم 4 یہاں مل جاتے تو یہ تعداد 17 تک پہنچ جاتی۔ دکی پہ دکی ہو یا ستے پہ ستا، دکی پہ دکی ہو یا ستے پہ ستا، غور سے دیکھا جائے تو بس ہے پتے پہ پتا، کوئی فرق نہیں البتہ، کوئی فرق نہیں البتہ۔ مگر کمال ہے کہ کسی کے ماتھے پر بل پڑے ہوں۔ 17 افراد، 2 کمرے اور 1 باتھ روم۔ مجھے معلوم ہے کہ آپ اگلی قسط کا بڑی بے چینی سے انتظار کریں گے۔ خدا حافظ۔